अस्सलामु अलैकुम। खबर की दुनिया के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। इख्तलाफी नोट में आज हम बात करेंगे पार्लिमानी कमेटी बराए कौमी सलामती के इजलास में। आपको बताएं मुल्की सियासी और पार्लिमानी क़यादत ने शिरकत की। क़यादत को अहम खारजा उमूर, दाखिली सलामती, अंदरूनी चैलेंजेस, खित्ते में वक़ूअ पज़ीर तब्दीलियों खुसूसन तनाज़े कश्मीर और अफ़गानिस्तान की सूरत हाल के हवाले से जो है वो एक जामे ब्रीफिंग दी गई है अस्करी क़यादत की जानिब से। इस ब्रीफिंग पर शुरा ने इत्मीनान का इजहार किया। हबीब साहब, तजर्बात हमारे बड़े तल्ख हैं। अब आपको क्या लगता है अफगानिस्तान में आइंदा सूरत हाल कुछ मुख्तलिफ होगी? मैं इस आइंदा का जवाब देने से पहले आपको कुछ चीज़ें बताना चाहता हूँ, और वो चीज़ें हैं कुछ तारीख से, कुछ अपने तजुर्बात से ही निकाली हुई चीज़ें हैं। मिसाल के तौर पे आपको सबसे पहले मैं लेके जाना चाहता हूँ 24 दिसंबर 1979, यानी आज से तकरीबन 40 साल पहले। 24 दिसंबर 1979 वो तारीख़ है जब सोवियत यूनियन ने अफ़गानिस्तान पर हमला किया था, यानी रशियन अफवाज अफ़गानिस्तान में दाखिल हो गई थी। और 7 अक्टूबर 2001 वो तारीख़ है जब अमेरिका ने अफ़गानिस्तान पर हमला शुरू किया था। 27 दिसंबर 1979 यानी तीसरे दिन अपने हमले के सोवियत यूनियन ने काबुल पहुंच के हफीजुल्लाह अमीन की हुकूमत ख़त्म कर दी थी और उसकी जगह बबरक कारमल को सदर बना दिया था। और 22 दिसंबर 2001 को तालिबान हुकूमत की जगह अमेरिका ने हामिद करज़ई को अफ़गानिस्तान का सदर बना दिया था। अब ज़रा आ जाए 1980 में। अफ़गानिस्तान के मुजाहिदीन को मदद मिलने लगी बाहर से, पाकिस्तान के ज़रिए भी, और साथ ही पाकिस्तान में दहशतगर्दी का आगाज़ हो गया। और 2002 तालिबान की मदद का इल्ज़ाम हम पे लगने लग गया और पाकिस्तान में फिर दहशतगर्दी का आगाज़ हो गया। 1987 में सोवियत यूनियन ने अफ़गानिस्तान से निकलने का प्रोग्राम बनाया। ओरिजिनली जब गोर्बाचोव आ गए तो उन्होंने कुछ सोचना शुरू कर दिया, ग्लासनोस्ट, पेरेस्ट्रोइका। और 2010 में अमेरिका ने अफ़गानिस्तान से निकलने के लिए मामला तय करना शुरू कर दिए, उनका कतर ऑफिस बन गया और इस तरह की चीज़ें आगे बढ़ने लग गई। मई 1988 में जिनीवा मुआहदे के तहत सोवियत यूनियन ने अफवाज निकालना शुरू कर दी। और ओरिजिनली सोवियत यूनियन ने कहा था कि हम 9 महीने तकरीबन लेंगे, लेकिन उन्होंने 3 महीने के अंदर ही अपनी अफवाज निकाल ली। और फरवरी 2020 में कतर मुआहदे के बाद अमेरिका ने भी फ़ौजें अपनी कम करना शुरू कर दी। और आज की अपडेट ये है कि उन्होंने बग्राम एयरबेस भी खाली कर दिया है। गोया खुदा हाफिज़। मार्च 1985 में, माफ़ कीजिएगा, मार्च 1988 में रूस अभी निकलने से पहले, जिनीवा अकॉर्ड नहीं हुआ था, तो उस वक्त ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस एक बुलाई गई थी। उस वक्त हमारे वज़ीर आज़म थे मोहम्मद खान जुनेजो, और उन्होंने ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाई और उसमें ये फैसला किया कि हम जिनीवा अकॉर्ड पे साइन कर देंगे। और 1 जुलाई 2021 यानी गुज़श्ता कल पाकिस्तान में पार्लिमानी लीडरों को अफ़गानिस्तान पर की सूरत हाल पर एतमाद में लिया गया। अप्रैल 1988 सोवियत यूनियन ने, जब ये अप्रैल 1988 जब जिनीवा अकॉर्ड पे साइन हो रहे थे, तो उस वक्त सोवियत यूनियन ने, उस वक्त एडवर्ड शेवरनादज़े शायद उनके वो फॉरेन मिनिस्टर हुआ करते थे, तो उन्होंने बाकायदा तौर पर ऐलान किया कि हम निकल तो जाएंगे लेकिन अफ़गानिस्तान की हुकूमत की मदद जारी रखेंगे। जून 2021 अमरीकी सदर जो बाइडन ने अब्दुल्ला से और अशरफ गनी से मुलाकात की और उसमें कहा कि हम अमरीका के तौर पे अफ़गानिस्तान की मदद जारी रखेंगे और अफ़गानिस्तान को हर किस्म की मदद देते रहेंगे। 1988 में जब रूस निकल गया तो 1988 से 1996 तक अफ़गानिस्तान में खाना जंगी जारी रही, और बहुत ही खौफनाक खाना जंगी थी जिसमें सब फरीक एक दूसरे को कत्ल कर रहे थे। और 1996 में तालिबान की हुकूमत आ गई और उसके बाद सूरत हाल कुछ बेहतर हुई। जुलाई 2021 अफ़गानिस्तान में खाना जंगी जारी है। 1996 दोबारा मैं आपको 1996 में लेके जाना चाहता हूँ कि जब हफीज़ुल्लाह वहाँ पे जो प्रेसिडेंट थे नजीबुल्लाह, उनको कत्ल कर दिया गया और बाकायदा तौर पर फिर उनकी लाश को पाँव की तरफ से बांधकर काबुल की सड़कों पर घसीटा गया और उनकी लाश और उनके भाई की लाश भी अफ़गानिस्तान के कसरे सदारत पर लटका दी गई। 2021 आपने जो सवाल किया कि आइंदा, मैं कुछ नहीं कह सकता।
پاکستان میں شاید کوئی بھی کچھ نہیں کہہ سکتا. اس کے اندر بہت ساری یہ جو تاریخ میں نے آپ کے سامنے مختصر سا ایک خلاصہ پیش کیا ہے, اس میں بہت سارے سخت مقامات ہیں. اس میں پاکستان کی غلطیاں بھی ہیں, اس میں پاکستان کی کچھ دخل اندازیاں بھی ہیں. جنیوا اکارڈ کیا تھا؟ جنیوا اکارڈ آپ کو پتہ ہے نا, اوریجنلی پاکستان اور افغانستان کے ساتھ آپس کے معاملات طے ہوئے تھے, اور ہم نے اس وقت جنیوا اکارڈ میں بھی یہ کہا تھا کہ ہم افغانستان کے اندرونی معاملات میں دخل نہیں دیں گے, اور افغانستان نے بھی اسی کمٹمنٹ کا اظہار کیا تھا. اور اس معاہدے کی گارنٹر کے دور پہ یو ایس ایس آر نے, یعنی اس وقت کے سوویت یونین نے اور امریکہ نے سائن کیے تھے. تو اب 2021 ہے, مجھے ایسے لگتا ہے کہ ہم وہی دسمبر 1978 کی کیفیت میں آ کے, یا آپ یوں کہہ لیجیے کہ 1988 کی کیفیت میں آ کے کھڑے ہو گئے ہیں. پہلے بھی سوویت یونین جب نکلا یہاں سے تو خانہ جنگی دہشت گردی ہم نے بھگتی. اب 2021 میں اگر تو دنیا بدل چکی ہے تو ہاں مجھے ساری صورتحال پہ یقین آ جائے گا. ہاں اگر انسان بدل چکا ہے تو مجھے ساری صورتحال پہ یقین بہتری کے لیے آ جائے گا. یا ہم بدل چکے ہیں, اس کا بھی مجھے ابھی یقین نہیں ہے. اگر واقعی ہم بدل چکے ہیں تو پھر اس کا فیصلہ بھی وقت کرے گا. میرے لیے آئندہ کے سوال کے آگے ایک اور سوالیہ نشان ہے. That's it. سعد, حبیب صاحب نے ساری صورتحال ماضی کی کھول کر ہمارے سامنے رکھ دی. سعد صاحب, اب آپ کو لگتا ہے کہ افغانستان میں جو آئندہ صورتحال ہے وہ کچھ مختلف ہوگی؟ آپ کے پاس اس بات کا جواب ہے؟ دیکھیے, حبیب صاحب نے جو بات کی, یہ ایک جملے میں جس طرح کہتے ہیں کہ دوز who don't learn from history are condemned to repeat it, یعنی کہ جو تاریخ سے سیکھے نہیں وہ تاریخ کو دہراتے رہتے ہیں. حبیب صاحب نے جو بات کی یہ بات درست ہے, لیکن اس کے اندر 2-3 باتیں میرے خیال میں تھوڑی سی مختلف ہیں جو بدل چکی ہیں, جو کہ بدل چکی ہیں, یا جس میں شاید یہ اندیا نظر آتا ہے کہ تاریخ سے ہم نے شاید سب کچھ نہ سیکھا ہو, لیکن ہم نے تاریخ سے کچھ چیزیں سیکھ لی ہیں. فار ایگزامپل, سب سے پہلے تو یہ واضح کرنی بات ضروری ہے کہ دونوں جنگوں کے اندر, افغانستان کے اندر 80s کی جنگ میں بھی اور اس جنگ کے اندر بھی, پاکستان کے بغیر نہ وہ جنگ ہو سکتی تھی, نہ پاکستان کے بغیر یہ والی جنگ ہو سکتی تھی. لیکن دونوں جنگیں پاکستان نے انیشیٹ نہیں کی تھی. نہ سوویت یونین کی انویژن پاکستان نے انیشیٹ کی تھی, نہ 2001 کی انویژن امریکہ کی پاکستان نے انیشیٹ کی تھی. 80 کی دہائی کے اندر ایک جنیوا اکارڈز کی ایک لائن کے علاوہ 80 کی دہائی کے اندر ہماری سٹیٹ جو ہے وہ اوورٹلی بھی اور خاموشی سے بھی افغانستان کی جنگ کا حصہ رہی. ہم نے اس وقت کے مجاہدین جن کو ہم کہتے تھے, ہم نے مجاہدین کی سپورٹ بھی کی, اوورٹلی دنیا کو بتا کے کہا کہ ہم یہاں پہ ٹریننگ بھی کر رہے ہیں, امریکہ سپورٹ کر رہا تھا, دیگر بہت سی چیزیں ہو رہی تھیں. 2001 کے بعد یہ والی بات درست نہیں تھی. 1900 جس وجہ سے حبیب صاحب نے درست فرمایا کہ 80 کی دہائی کے اندر بھی پاکستان کے اندر ٹیررزم ہوئی, لیکن جتنی 2000 کی دہائی کے اندر ہوئی اور 2000 کی دہائی سے لے کے اب تک ہوئی, 70,000 ہم جانے ہماری شہید ہو چکی ہیں, ہمارے لوگ شہید ہو چکے ہیں, اتنی 80s کے اندر نہیں ہوئی تھی. اس کی وجہ یہ, اس کے تھوڑے سے فیکٹرز مختلف تھے, لیکن جو بات اس کے اندر بنیادی فرق ہے کہ پاکستان کی 90s کے اندر, 80s 90s کے اندر ایک اسٹریٹجک ڈیپتھ کا ڈاکٹرن بتایا گیا. ہمارے صدور نے یہ بات کی, ہمارے وزراء اعظم کے الفاظ میں اسٹریٹجک ڈیپتھ کا ڈاکٹرن تھا. آپ نے دیکھا کہ پرائم منسٹر صاحب کی سپیچ کے اندر ہم اسٹریٹجک ڈیپتھ کے ڈاکٹرن سے کم از کم اوورٹلی, آنے والے کل کے اندر حبیب صاحب کیا ہوگا یہ تو کوئی بھی نہیں جانتا, لیکن کم از کم اوورٹلی ہم اسٹریٹجک ڈیپتھ کے ڈاکٹرن کو ہم خیر بات کہہ چکے ہیں. ہم نے 1980s کے درمیان میں پاکستان کی اسٹیٹ پالیسی, یا اسٹیٹ پالیسی تو نہیں کہنا چاہیے, پاکستان کی پالیسیز ایسی تھیں کہ جو انٹرنیشنل بارڈر ہے پاکستان افغانستان کے درمیان کا, اس کو پاکستان نے بھی پورس رکھا. ہاں دوسری طرف سے بھی پورس رہا, لیکن پاکستان نے بھی اس کو پورس رکھا بیکاز افغانستان کی سپلائی لائنز بہت سی اس کے ساتھ کنیکٹڈ تھیں. ایک بہت بڑا چینج جو 80 کی دہائی سے اب تک آ چکا ہے وہ یہ ہے کہ ہم تقریباً 90% اپنا بارڈر فینس کر چکے ہیں, اور اس کے اوپر نہ صرف فینس کر چکے ہیں بلکہ اس کے اوپر سرویلنس ہم کر رہے ہیں, اور ہم نے اس خطے کے اندر پاکستان کی حدود کے اندر رہتے ہوئے ایک دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑی ہے. تیسری بات یہ, جب وڈرال ہو رہا تھا سوویٹ فورسز کا, تو یہاں پہ نہ آسٹینسبلی امریکہ رکا, نہ کوئی اور ورلڈ پاور نے اس کا بیڑا اٹھایا. 1990s کے اندر جو پاکستان کا اسٹریٹجک ڈیپتھ ڈاکٹرن تھا, اور افغانستان کے اندر پرائمریلی پاکستان کی صرف میجر سپورٹ تھی, یہ اس وقت نہیں تھا کہ امریکہ کی سپورٹس آ رہی ہیں, انٹرنیشنل کنیکٹیوٹی روٹس بن رہے ہیں. ہاں اب کے درمیان فرق کیا ہے,
امریکہ جا رہا ہے لیکن پاکستان کا اسٹریٹجک ڈیپتھ کا ڈاکٹرن نہیں ہے. ہمارا ڈاکٹرن یہ ہے کہ ہم چائنا، رشیا، دیگر سپر پاورز کے تھرو پاکستان کی سی پیک روٹ کو ایسٹ ویسٹ کنیکٹ کریں گے. اگر ہمارا یہ جیو اکنامک سیکیورٹی ڈاکٹرن جو کہ بھی ریسنٹلی اسلام آباد سیکیورٹی ڈائلاگ کے اندر بھی آرٹیکولیٹ ہوا، اگر ہمارا یہ جیو اکنامک سیکیورٹی ڈاکٹرن واقعی ہم اس کے اوپر عمل درآمد کر سکے تو زمانے کے انداز بدلے گئے، نیا راگ ہے، ساز بدلے گئے. حبیب صاحب نے درست کہا کہ ماضی کے اندر غلطیاں ہوئی ہیں لیکن خرد کو غلامی سے آزاد کر حبیب صاحب جوانوں کو پیروں کا استاد کر. آپ نے 90 سالہ پرانا شعر پڑھ کے آج کی پورے کے پورے دلائل کو واضح کر. بہرحال حبیب صاحب، وفاقی وزیر برائے اطلاعات و نشریات فواد چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. فواد چودھری صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر یہ بتائیے گا، افغانستان سے جب روس نکلا تو ہم نے دیکھا وہاں پر خانہ جنگی کی صورتحال تھی. اب امریکہ یہاں سے نکل رہا ہے، ایسی کوئی صورتحال اگر بنتی ہے تو پھر ایسے میں پاکستان کی کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ لیکن یہی تو ساری اس وقت بحث جاری ہے کہ جس طرح سے اگر امریکہ ایبرپٹلی نکلے گا تو پیچھے ایک افغانستان کی جو صورتحال ہے اس میں ہمیشہ انفارچونیٹ یہ ہے کہ کبھی بھی سیٹلمنٹ جو ہے وہ جمہوری طریقے سے نہیں ہوئی اور بندوق نے ہی فیصلہ کیا ہے کہ کابل پہ حکمرانی کون کرے. اور اگر ہم نے یہ سلسلہ وہاں پہ رکا نہیں، ابھی تک تو ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ افغان طالبان میں اور جو کابل کی حکومت ہے ان میں کوئی ایک راستہ نکلے اور کچھ نہ کچھ ایسے سیٹلمنٹ جس میں دونوں جو سائڈز ہیں وہ پرامن انتقال اقتدار پہ آ جائیں. لیکن اگر یہ نہ ہوا تو ظاہر ہے کہ وہاں پہ سکون ہوگا. چوری صاحب، 1992 میں آپ کو بھی یاد ہوگا، مجھے بھی یاد ہے، 1992 میں پشاور اکارڈ ہم نے کیا افغانستان کی اندرونی طاقتوں کو اکٹھا کر کے کہ حکومت بن جائے. وہاں پہ نہیں بنی، ناکام ہوئے. 1993 میں اسلام آباد اکارڈ کیا، سب لوگوں کو بلا کے مکہ میں اس کی انڈورسمنٹ ہوئی. اس کے بعد بھی پھر وہاں پہ خانہ جنگی چھڑ گئی. کیا اب پھر ہم 1992 اور 93 کی طرح کیا سارے فریقوں کو پشاور یا اسلام آباد یا کوئٹہ میں بٹھا کے پھر کچھ اس طرح کی ایکسرسائز کرنے جا رہے ہیں؟ اچھا، 1992 اور 93 میں تو معاہدے تو ہوئے تھے نا، اور معاہدے تو ہوئے تھے. اب تو معاہدے ہی نہیں ہونے جا رہا. اور جس وقت جو صورتحال بنی ہوئی ہے اس میں تو فی الحال لگ یہ رہا ہے کہ یہ معاہدے کی طرف ہی نہیں آ رہے. اور اس کی جو بڑی وجوہات ہیں وہ یہ ہیں کہ جیسے امریکہ نے 1989 میں کیا کہ جنیوا ایکارڈ کے بعد افغانستان سے سیٹلمنٹ کیے بغیر وہ واپس چلے گئے. اب بھی امریکہ نے یہی کیا ہے کہ وہ جو سیٹلمنٹ ہے اس کو کیے بغیر انہوں نے ڈیٹ اناؤنس کر دی اور وہ چلے گئے. اس کے بعد امریکہ نے براہ راست افغان طالبان سے مذاکرات کیے اور ان کی لیجٹیمیسی جو ہے وہ اب ایک ریکگنائزڈ بات ہے. تو اب یہ کہ جو میس ہے، پرابلم یہ ہے کہ بڑی طاقتیں جو ہیں ان کے اپنے کھیل ہوتے ہیں، وہ کھیلتی ہیں. اور اب ناؤ جیسے کروئلٹی آف جیوگرافی یہ ہے کہ ہمسائے ہم ہیں افغانستان کے، اور یہ جو ہمارے وہاں پر میس ہوگا اس کو ڈیل ہم نے کرنا. چوہدری صاحب، یہ جو باتیں جو آپ نے آگے آنے والے مہینوں میں، سالوں میں کیا ہوگا، میرا خیال ہے کہ اس کے اندر تو بھی نہ پاکستان کی سٹیٹ کوئی حتمی طور پہ بات کر سکتی ہے، نہ امریکہ، نہ افغانستان، نہ کوئی اور. لیکن جو ایکچول فیکٹس آن گراؤنڈ ہیں، ابھی بریفنگ ہوئی، آپ اس میں شامل تھے، ذرا فیکٹس آن گراؤنڈ اگر آپ تھوڑا سا واضح کر سکیں. کچھ باتیں یہ ہو رہی تھی کہ طالبان بس آج نہیں تو کل، آدھا گھنٹہ نہیں تو گھنٹہ دور ہیں کابل سے، کہ یہ کوئی ہفتوں کی گیم نہیں ہے، یہ فال آف کابل شاید اس سے بھی جلدی ہو جائے، جس وجہ سے جو افغانستان کی کرنٹ گورنمنٹ کے افیشلز جو امریکہ گئے تھے وہ ابھی تک واپس نہیں آئے. اس پہ کوئی تھوڑی سی کلیئرٹی ہے ہمارے پاس کہ آن گراؤنڈ سچویشن کہاں پہ ہے؟ اتنا فال ہونا کہ بس وہ چند دنوں میں یا چند ہفتوں میں ہو جائے گا. اور کیونکہ دیکھیں اس بار صورتحال یہ ہے کہ پچھلی دفعہ جب طالبان افغانستان میں آئے تھے تو 3 بہت ہی مضبوط ملک پاکستان، سعودی عربیہ اور UAE نے طالبان کو تسلیم کیا تھا. اب صورتحال یہ ہے کہ یہ طالبان کے ساتھ کوئی بھی نہیں کھڑا، اور اس وقت جس قسم کی تنہائی کا سامنا ہے انہیں، وہ بھی ایک اتنا آسان نہیں ہوگا کہ وہ جا کے بس کابل کے اوپر سے. It will be an evolving situation. جیسے آپ نے کہا ابھی صورتحال روز وہاں نہیں ہو رہی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ ابھی
ہمارے پاس بھی اتنی کلیئرٹی نہیں ہے سچویشن کی. ہم کوشش کر رہے ہیں اس وقت, ہماری تمام تر ایفرٹ اور کوشش یہی ہے کہ افغان دھڑوں کو بٹھایا جا سکے اور ایک اسموتھ ٹرانزیشن کی طرف بڑھ سکے. چودھری صاحب, وزیر اعظم کل کی بریفنگ میں شامل نہیں ہوئے اور اس کے حوالے سے کنٹروورسی نے جنم لے لیا کہ شاید وزیر اعظم کو کہا گیا کہ یہ پولیٹیکلی اچھا نہیں ہوگا کیونکہ وہاں پہ اپوزیشن کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. کیا یہ اس میں صداقت کیا ہے؟ لیکن اپوزیشن کے لوگوں کا تو ایسا نہیں ہے, وہاں پہ پرائم منسٹر صاحب تو بالکل تیار تھے آنے کو, لیکن ہمیں اسپیکر آفس نے اطلاع دی کہ اپوزیشن کی طرف سے انہیں پیغام آیا ہے کہ اگر وزیر اعظم شریک ہوں گے تو ہم واک آؤٹ کریں گے. تو پھر وزیر اعظم نے کہا کہ یہ بریفنگ جو ہیں ہم میرے تو پہلے بھی ظاہر ہے کہ مجھے تو ہوئی ہیں, لیکن ضروری ہے کہ اپوزیشن سن لے, تو پھر ہم نہیں جاتے. اور ابھی پھر اسپیکر آفس نے ابھی میرے خیال سے کوئی 5-7 منٹ پہلے یہ پریس بھی جاری کر دی ہے جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ ان کو یہ پیغام دیا گیا تھا اپوزیشن کی طرف سے کہ وزیر اعظم تشریف نہ لائیں. فواد چودھری صاحب, مریم اورنگزیب صاحبہ تو ڈینائی کر رہی ہیں ساری صورتحال کو. وہ کہہ رہی ہیں کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا, کوئی پیغام نہیں دیا ہم نے اسپیکر کو. ہو سکتا ہے شہباز سے مریم نواز سے مشورہ نہ کرتے ہوں اس قسم کے. اچھا چودھری صاحب, ابھی آپ نے اسٹریٹجک معاملات کی تھوڑی سی بات کرتے ہوئے کہا کہ ایک میجر پوسٹ کانفلکٹ ڈفرنس یہ ہے کہ 90s کے اندر پاکستان, یو اے ای اور سعودی عرب نے سپورٹ بھی کیا اور گورنمنٹ کو طالبان کی تسلیم بھی کر لیا. کیا انٹرنل کہیں پہ پاکستان میں کانورسیشن یہ ہو رہی ہے یا ہو چکی ہے کہ اگر آج نہیں تو کل, نہیں تو 2 ہفتے میں اف کابل فالز, تو پاکستان کی کیا اسٹریٹجی ہوگی, ہمارا کیا فیصلہ ہوگا؟ نہیں, یہ ایک ایوالوونگ سچویشن ہے. ابھی ہم حتمی طور کے اوپر اپنی پوزیشن جو ہے وہ اس طرح سے بیان کرنا مشکل ہے کہ ہماری کیا پوزیشن ہوگی. یہ تو اس وقت کے سرکمسٹانسز کے مطابق ہی پالیسیز بنتی ہیں. یہ تو نہیں کہ ایک چیز جو بھی ہوئی نہیں ہے تو اس کی پریڈکشنز کے اوپر ایک اسٹریٹجی بنانا ذرا مشکل ہو جائے گا. ہماری بہرحال ابھی تک ہماری پوری کوشش یہی ہے کہ کسی طریقے سے جو جیسا میں نے عرض کیا کہ ہم ایک پرامن ٹرانزیکشن کی طرف جائیں جس میں تمام دھڑے شامل ہوں. اور اگر کابل میں حکومت ایک گروہ کی بن بھی جاتی ہے تو یقیناً وہ اسٹیبل نہیں ہوگی کیونکہ سارے باقی لوگ اس کے خلاف متحارب ہوں گے. تو آپ مجھے بتائیے ایسی حکومت کا کیا فائدہ اگر آپ ایک دفعہ تازہ طور کے اوپر حکومت لے بھی لیں گے تو آپ اسٹیبلٹی کیسے لائیں گے جب سارے آپ کے خلاف لڑ رہے ہوں گے. بہت شکریہ. فواد چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. حبیب صاحب, یہ جو وزیر اعظم عمران خان نے شرکت نہیں کی قومی سلامتی کے اجلاس میں, اپوزیشن جو اس پر تنقید کر رہی ہے, ساری صورتحال آپ کے سامنے, اس کے سیاسی اثرات کیا ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں, جہاں تک وزیر اعظم نے بڑی گریس کا ثبوت دیا ہے, یوزلی وزیر اعظم ایسی مجالس میں جب بھی ہوئی ہیں وہ اپنی بہشت پہ نہیں گئے, یعنی ان کی اپنی مرضی تھی کہ میں نے چونکہ ان کے ساتھ نہیں بیٹھنا تو میں نہیں جاؤں گا. تو اب صورتحال حکومت کا کہنا ہے کہ بالکل برعکس ہو گئی ہے. یعنی شہباز شریف صاحب نے اگر یہ کہا ہے کہ ان کے وزیر اعظم کے آنے سے میں یہاں سے اٹھ کر چلا جاؤں گا, تو اس کا مطلب تو بہت ہی اس کا مطلب یہ ہے کہ وزیر اعظم نے اس دفعہ گریس دکھائی ہے اور پی ایم ایل این نے گریس نہیں دکھائی. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ معاملہ جو ہے 1992 میں وزیر اعظم تھے نواز شریف صاحب جب یہ معاملہ طے کر رہے تھے, اور اسی طرح 1993 میں بھی نواز شریف صاحب کی بہشت کے اوپر یہ ساری چیزیں ہو رہی تھی. جب پشاور اور اسلام آباد اکارڈ آپ کر رہے تھے, افغانستان کی صورتحال میں آپ شامل تھے, تو اس آپ کو یہ کرنے کی کیا ضرورت تھی کہ آج وہ صورتحال پیش آئی ہے تو آپ کہیں کہ وزیر اعظم آئیں گے تو ہم اٹھ کے چلے جائیں گے؟ میرا خیال ہے کہ یہ پی ایم ایل این کی نہایت ہی غلط پولیٹیکل موو ہے, بلکہ انفیکٹ یہ کہنا چاہیے زیادتی ہے. اچھا ساتھی صاحب, حبیب صاحب مختصراً یہ بھی بتا دیجیے گا کہ قومی سلامتی کا اجلاس ہوا, ہم نے دیکھا کہ سیاسی اور پارلیمانی قیادت ایک پیج پر تھی, اطمینان کا اظہار کیا عسکری قیادت نے, انہیں جو بریفنگ دی, اس کے بتائیے گا کہ اس کے اب جو ہے نا ملکی سیاست پر کیا اثرات ہوں گے؟ کوئی ہم آہنگی کی فضا جو فروغ پائے گی؟ جی, ہم آہنگی کی فضا کافی فروغ پائے گی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. سعد, آپ کیا سمجھتے ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے سعد صاحب کہ اس طرح سے مل بیٹھے سبھی نے اطمینان کا اظہار کیا, ہم نے اپنے ناظرین کو سنوایا بھی, آپ سمجھتے ہیں کہ اب جو ہے معاملات سب ایک ہی پیج پر بیٹھیں گے, ایک میز پر سب معاملات ٹھیک ہوں گے؟ میرا تو کافی عرصے سے اس کے اندر یہ خیال ہے کہ سیاست کے مسائل اور ریاست کے مسائل بڑے فرق ہیں. ہمارے جو سیاست کے مسائل ہیں ان کے اوپر ایک کی لڑتے لڑتے ہو گئی گم, ایک کی چونچ اور ایک کی دم ہوتا رہے گا. ہم نون میں سے شین اور شین میں سے میم اور میم میں سے ہے اور ہے میں سے آگے ان کے بچوں کو ہم نکالتے رہیں گے. لیکن پاکستان کی ریاست کے مسائل کچھ اور ہیں, ہمارے خطے کے گرد و نواح کے مسائل کچھ اور ہیں, جس میں پاکستان کا آنے والے سالوں میں بڑا کلیدی کردار ہے.
हाँ मीम हो पार्लियामेंट में बैठी, या नून हो, या हे हो, या वाओ हो, जो भी पार्लियामेंट में बैठा होगा उसको रियासत के मसाइल के ऊपर इकट्ठा होना पड़ेगा, क्योंकि रियासत के मसाइल में एक की चोंच और एक की दुम गुम नहीं हो सकती। लेकिन साथ साथ एक और तारीख भी है हमारी, वो ये है कि 1988 में जब जिनेवा अकॉर्ड हुआ था, उसके बाद क्या हुआ था? उसके बाद हमारी असम्बलियां टूट गई थी। उसके बाद और भी और बातें उसके बाद अगस्त में जनरल ज़ियाउल हक का तैयारा गिर गया जी। और उसके बाद फिर पाकिस्तान के अंदर वो म्यूजिकल चेयर का, इक़्तिदार की म्यूजिकल चेयर का खेल भी शुरू हुआ था। तो बात यह है कि लेकिन इस दफ़ा मुझे यूँ लग रहा है कि अब शायद ऐसा ना हो, चूंकि सूरत हाल काफ़ी नाजुक है और ये इनमें से कुछ फरीक ऐसे हैं हमारी पॉलिटिक्स के साथ जो उस वक्त भी अफगानिस्तान के मामले में इन्वॉल्व। और मैं एक जुमला सिर्फ कहूँ इसके अंदर, ज़रूरी बात कि जिस तरह मैंने कहा कि ज़माने के अंदाज बदले गए, एक बुनियादी फ़र्क जो 90 की दहाई से लेके अब तक के दरमियान में है वो ये है कि उस वक़्त की म्यूज़िकल चेयर्स सिर्फ पाकिस्तान के अंदर डिसाइड नहीं होती थी, पाकिस्तान के बाहर के कुछ रियासती ममालिक के अंदर भी, वर्ल्ड के कैपिटल्स के अंदर डिसाइड होता था कि पाकिस्तान के अंदर क्या होगा। शायद 2001 के वक्त भी इस तरह की कोई बात थी कि 2008 में भी ऐसे ही हुआ। 2013 की गारंटी 2009 में ले ली गई थी कि कुर्सी पे म्यूजिकल चेयर पे कौन बैठेगा, वो वक्त हो गया ख़त्म। अब पाकिस्तान के अंदर म्यूजिकल चेयर्स हों या पास द पार्सल हो, फैसले पाकिस्तान के अंदर होंगे। ठीक है जी, ब्रेक के जाने बढ़े, ब्रेक से वापस आएंगे तो मजीद बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। 2 रोज़ पहले कौमी असम्बली के इजलास में वज़ीर आज़म इमरान खान ने खिताब किया और अपने खिताब के आगाज़ में ही इंतखाबी इस्लाहात को लेकर अपोजिशन को मुज़ाकरात की पेशकश की है। मैं आज दावत देना चाहता हूं अपोजिशन को कि इस मुल्क में 1970 के बाद सारे इलेक्शंस कंट्रोवर्शियल हो। हमने पूरी रिफॉर्म्स तजवीज़ दी हैं, 1 साल से पड़ी हैं, उसके ऊपर कोई अपोजिशन की अभी तक डिबेट नहीं हुई। तो मैं इनको रिक्वेस्ट करूंगा कि ये तो कोई गवर्नमेंट अपोजिशन की बात नहीं है, ये तो पाकिस्तान की डेमोक्रेसी की फ्यूचर है। टाइम आ गया है कि हम भी इलेक्शन लड़ें और किसी को ये फिक्र ना हो कि जी मुझे कोई धांधली से हरा दिया जाएगा। अगर इनके पास अपोजिशन के पास कोई और तजवीज़ है तो हम तैयार हैं सुनने के। तो वज़ीर आज़म इमरान खान की इस पेशकश के जवाब में शहबाज शरीफ कह रहे हैं कि अपोजिशन जो है वो मिलकर अब फैसला करेगी। बहरहाल हबीब साहब, एक बार नहीं 2 बार नहीं, इससे पहले भी कई बार वज़ीर आज़म हो या फिर उनके वज़रा अपोजिशन को इंतखाबी इस्लाहात के लिए मुज़ाकरात की पेशकश कर चुके हैं। इस हवाले से एक कमेटी भी बन चुकी है। अब बॉल किसकी कोर्ट में है, क्या समझते हैं आप? हुकूमत के एंड पे हुकूमत पेशकश करती जा रही है, अपोजिशन नहीं मांग रही, कौन सही कौन गलत? उम्मे रुबाब, ये सूरत हाल बिल्कुल ऐसे ही है कि एक अंधेरा कमरा है और उसमें बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी आंखों पे पट्टियां बंधी हैं और एक ऐसी काली बिल्ली को तलाश कर रहे हैं जो उस कमरे में नहीं है। बात यह है कि आखिर इंतखाबी इस्लाहात की ज़रूरत क्या है, कौन सी ऐसी चीज़ है जिसको आप ठीक कर लेंगे तो आप कहेंगे इंतखाबात शफाफ है। पहले तो वज़ीर आज़म का तज्ज़िया ही महले नज़र है कि इसको कहते हैं कि 1970 का इलेक्शन बड़ा फेयर था, और भाई 1970 का इलेक्शन इंतहाई अनफेयर इलेक्शन था। 1970 के इलेक्शन में मशरकी पाकिस्तान में मुखालिफिन को जलसे नहीं करने दिए जाते थे, एक गुंडागर्दी का राज था, स्टेट ऑफ पाकिस्तान का वहां पे कंट्रोल खत्म हो चुका था। आप उसे कह रहे हैं इलेक्शन 1970 के इलेक्शन को, तो लिहाजा 1970 का इलेक्शन भी कोई इलेक्शन नहीं था। पाकिस्तान में इलेक्शन 1985 से ऑनवर्ड शुरू हुए और 1985 से ऑनवर्ड इलेक्शंस में 1985 का गैर जमाती था। 1988 के बाद पीपल्स पार्टी और PMLN एक दूसरे के ऊपर इल्जामात लगाते रहे और उस तरह की, लेकिन मजमूई तौर पर इलेक्टोरल रिजल्ट्स के ऊपर जिन लोगों ने काम किया है वो ये कहते हैं और बताते हैं डेटा की मदद से कि जनरली हमारे इलेक्शंस बिल्कुल वही रिप्रेजेंट करते हैं जो लोगों ने चाहा। बार बार पॉलिटिकल पार्टीज कह के लोगों के अंदर ये अदम एतमाद और अदम तहफ़्फ़ुज़ पैदा करती हैं और लोगों की इनफैक्ट तौहीन करती हैं कि तुम्हारे फैसला नहीं, फैसला किसी और ने किया था, किसी और के हक में किया था, तो लिहाजा जिसको तुमने नहीं चाहा था वो वज़ीर आज़म बन गया। जब पॉलिटिकल फोर्सेस के अंदर ये बर्दाश्त का मादा ही नहीं है कि उन्होंने रिजल्ट्स को कबूल करना है और फिर उसकी एक पॉलिटिकल रीज़न है। भाई इमरान खान साहब 2013 में रिजल्ट कबूल कर लेते तो नतीजा क्या निकलता? उन्हें अपनी पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव की मीटिंग बुलानी पड़ती और कहना पड़ता कि जनाब मैं रिजाइन कर रहा हूं, आप अगला लीडर मुंतखब करें, डेमोक्रेटिक नॉर्म ये है।
नवाज शरीफ साहब को क्या करना पड़ता 2018 में? 2018 में वो सारी अपनी पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग बुलाते, सेंट्रल एग्जीक्यूटिव को बुलाते, उनका इलेक्शन हम हार गए, हम जा रहे हैं, अब आप अगला लीडर मुंतखब करें। मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को क्या करना पड़ता जब वो इलेक्शन हारे? भाई दुनिया में पार्लिमानी रवायत तो इस चीज का नाम है, लोग रिजल्ट्स को कबूल करते हैं, और आप रिजल्ट्स ना किसी के पास आज तक 1977 के इलेक्शन के अलावा कितने इलेक्शन है जिनके ऊपर आप फंडामेंटली एतराज कर सकते हैं कि जनाब इतनी सीटों पे धांधली हुई? नंबर है ना, आप कोई भी कह दे हैं, लेकिन बात यह है कि वो सारे के सारे सियासी तौर पर बोले गए हैं। आपके पास तो कुछ सब्सटेंशियल एविडेंस ही नहीं है कि इलेक्शन में धांधली हुई। अब प्रॉब्लम यह है कि आपका हमारा मसला इलेक्शन के रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं है, हमारा मसला ये आंखों पे पट्टियां बंधे हुए ये लीडर है जो अपनी अपनी अना के खौल से बाहर ही नहीं निकल रहे। दूसरी बात, दुनिया में कौन सी ऐसी डेमोक्रेसी है जिसका सर तो हो धड़ ना हो, या धड़ हो लेकिन सर ना हो? कहने का मतलब यह है दुनिया की एक फंडामेंटल बुनियादी डेमोक्रेटिक नॉर्म है कि अगर आपका ऊपर एक सिस्टम है, पार्लियामेंट है, वो सदारती निजाम है, तो नीचे इक्वली गुड सेल्फ गवर्नेंस एक लोकल गवर्नमेंट का सिस्टम होना चाहिए। अब हमारी क्या मुसीबत है? हमारी मुसीबत यह है कि वजीर आजम ने यह कह दिया, वजीर आजम ने वो कह दिया, वजीर आला ने ज्यादा से ज्यादा वजीर आला। बात यह है कि आपके सिर्फ एक जगह पॉलिटिकिंग होती है, पूरा मुल्क स्टैंड स्टिल पे आ जाता है। अब इंग्लैंड में क्या हुआ? इंग्लैंड में ऊपर तले हुकूमतें गई लेकिन किसी को कुछ परवाह हुई? क्योंकि सिस्टम इन प्लेस थे, लोकल गवर्नमेंट्स डेली का काम डिलीवर कर रही थी। और हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब माशाल्लाह, चूंकि मैंने आप बार बार कहता हूं, जो 50 साल की उम्र में 2-4 किताबें पढ़ के फिलोसफर और मुतसव्विफ हो जाता है ना, वो मुझे बड़ा मसला होता है। अब मसला ये है कि आप उसे समझा भी नहीं सकते। अब आप आज अखबारात में छपा हुआ है कि हमारे वजीर आजम को यकायक पॉलिटिकल सिस्टम पसंद आया चीन का। आपने चीन का सिस्टम इन्हें सिर्फ ऊपर की जगह पे पसंद आ रहा है कि शी जिनपिंग जो है वो एक तवील अरसे से वहां पे कोई अदम इस्तेकाम नहीं हुआ। आपको पता है नीचे का सिस्टम क्या है? वहां पे जो शंघाई की इलेक्ट्रिक कंपनी है वो किसके पास है? वहां पे जो शंघाई के अंदर सबसे बड़ी पोर्ट है वो कौन चला रहा है? बात यह है कि आप बात करते हैं ऊपर वाले सिस्टम की कि जिसमें मैंने वजीर आजम बनना है, और भाई मेयर किसने बनना है, उसको इख्तियार नीचे दो। अच्छा साद साहब, 2 सवाल हैं आपसे। पहले तो ये कि क्या हुकूमत मुज़ाकरात की पेशकश करने के साथ साथ मुज़ाकरात वाला माहौल भी बना रही है? क्योंकि अपोजिशन गिला करती है कि हुकूमती वज़रा के जो रवैये हैं वो इस तरह के नहीं हैं। साथ ही साथ हुकूमत जोर दे रही है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग पर, जिसकी मुखालिफत कर रही है अपोजिशन। तो क्या इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग ही जो है वो धांधली का वाहिद हल है? देखिए, हर इलेक्शन से पहले पाकिस्तान की गवर्निंग पार्टी एक नया मंसूबा लेके आती है जो सिर्फ उस इलेक्शन तक चलता है और उसके बाद नहीं चलता। आपको याद होगा कि 2013 के इलेक्शन के अंदर वो इंक आई थी जो कि बड़ी मैग्नेटिक इंक थी, जिसमें हमने बड़ा पैसा खर्च किया, और हुकूमत वक्त ने कहा कि ये जब मैग्नेटिक इंक आ गई तो हर शख्स का अंगूठा जो है वो उसके शनाख्ती कार्ड से नादरा के थ्रू कनेक्ट होगा और शफाफियत होगी और कोई शख्स उसके ऊपर उंगली नहीं उठा सकेगा। क्या बना? जब इलेक्शन के रिजल्ट काउंट हुए, आज कहाँ है? जी, जब इलेक्शन के रिजल्ट काउंट हुए तो सबसे बड़ा मसला ही उस मैग्नेटिक इंक पे था। जब हमने खोलने थे बक्से तो सबसे बड़ा मसला ये था कि वो इंक रीडेबल नहीं थी। 2018 का इलेक्शन आया तो कहा गया कि ये आरटीएस का जो सिस्टम है इसके अंदर हर शख्स जो है, हर प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो है वो अपनी वो वहाँ से तस्वीर खींचेगा, वो एक इलेक्ट्रॉनिक मीडियम के थ्रू प्रिजाइडिंग ऑफिसर के पास जाएगी, प्रिजाइडिंग ऑफिसर वहीं पर डाउनलोड करेगा, दरमियान में कोई इंटरफेरेंस नहीं होगा। जब इलेक्शन की रात आई तो पता चला कि आरटीएस के ऊपर ही सबसे बड़ा मसला पड़ा, वो बंद हो गया, उसकी वो आगे नहीं जा रहे थे, पीछे नहीं जा रहे थे उसके रिजल्ट्स। अब अगले इलेक्शन के वक्त एक नई इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की बात आ रही है। मैं ये नहीं कहता कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन गलत है, दुनिया में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन इस्तेमाल हो रही हैं। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के साथ भी धांधलियां हो जाती हैं, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के बगैर भी शफाफियत के साथ इलेक्शन हो जाता है। मसला मैकेनिज्म एक्चुअल इंस्ट्रूमेंट का नहीं है, मसला उन लोगों का है जिन्होंने इलेक्शन कंडक्ट करना है। इसी प्रोग्राम पे हम बहुत दफ़ा बात कर चुके हैं कि इलेक्शन लॉज में हर पाकिस्तान के 1976 के अंदर जब रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1976 पहला रियल कानून इलेक्शन लॉज के ऊपर आया, उसके बाद से आज तक लिखा हुआ है कि हर बंदा
अपनी कंस्टिट्यूंसी में कितने पैसे खर्च करेगा कि मैं अगर एमएनए का इलेक्शन लड़ना चाहता हूं तो मैं 40 लाख रुपए से ज्यादा खर्च नहीं कर सकता, अगर मैं करूंगा तो मैं डिस्क्वालीफाई हो जाऊंगा। अगर मैं एमपी का इलेक्शन लड़ना चाहता हूं तो मैं 25 लाख रुपए से ज्यादा नहीं खर्च कर सकता, अगर 1 रुपया भी ज्यादा खर्च करूंगा तो मैं डिस्क्वालीफाई हो जाऊंगा। हमने देखा लोगों ने अरबों रुपए बहा दिए, गिफ्ट्स के अंदर मोटरसाइकिलें और गाड़ियां देनी शुरू कर दी लोगों के वोट खरीदने के लिए। इलेक्शन कमीशन सोया रहा। आप उसके बाद मशीन लगा लें, आप उसके बाद आरटीएस लगा लें, आप मैग्नेटिक इंक लगा लें, इलेक्शन तो वो है जो कि मोटरसाइकिल के ऊपर बिक गया था। इलेक्शन तो वो है जो कि इलेक्शन होने से पहले बिक गया था। भाई गुजारिश ये है कि सिस्टम्स की इंप्रूवमेंट्स होनी चाहिए, इसके अंदर कोई दो राय नहीं। पाकिस्तान के मैं एक और बुनियादी बात करता चलूं। एक और बात हमने नोटिस की, और मैं बसद एहतराम ये थोड़े से हबीब साहब के और मेरे एक्सपीरियंस से बताना चाहता हूं, क्योंकि हमने पिछले इलेक्शन के अंदर एक लिटिगेशन भी लड़ी थी सासा जात वाली। पाकिस्तान के अंदर जब जब भी मुंतखब लोगों ने एक इलेक्शन का सिस्टम बनाने की कोशिश की है जिसमें आइंदा शफाफियत होगी, तो वो सिस्टम ऐसे बनाया गया है जिसमें वो मुंतखब लोग वापस इलेक्ट हो जाएंगे और कुछ नहीं होगा। बस। अगर हम एक सिस्टम, अगर हम आज के एमएनएस एमपीएस से कहें कि आप इलेक्टोरल सिस्टम बना दें, तो सिस्टम ऐसा बनेगा जिसमें वही लोग जो कानून साजी कर रहे हैं सिर्फ वही वापस इलेक्ट होंगे। अगर आप वाकई शफाफियत के साथ इलेक्टोरल रिफॉर्म करना चाहते हैं तो मैं एक गैर पार्लिमानी सजेशन देना चाहता हूं। आपने ऑलरेडी डॉक्टर इशरत हुसैन और दीगर लोगों के थ्रू एक्सपर्ट बोर्ड्स बनाए हुए हैं। आप एक एक्सपर्ट बोर्ड बना दीजिए जो कि पार्लिमानी ना हो, जिसमें मैं ये तायुन नहीं करूंगा कि मैं कौन से एसासे डिक्लेयर करूंगा तो इलेक्शन होगा, कौन से एसासे मैं डिक्लेयर नहीं करूंगा। जो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के एक्सपर्ट्स हैं जो खुद कंटेस्ट नहीं करेंगे इलेक्शन, मेहरबानी करके उनसे थोड़ी सी बात कर लें। उनके ऐसे लोग पिक कर लें जो अक्रॉस द बोर्ड, जिनके ऊपर लोगों को एतबार हो, वो पार्लियामेंट के अंदर मौजूद ना हो, उनके रिफॉर्म्स के ऊपर फिर बहस कर लें। जब तक खुद ये करते रहेंगे। जी हबीब साहब, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? मुझे एक फार्मर जज साहब ने कहा, हाईकोर्ट के जज थे, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने जहां जहां आर्टिकल्स या जहां जहां शिकें हैं दस्तूर की उसके साथ ABC लगाया है ना, वहां वहां कानून का बेड़ा गर्क कर दिया। बात यह है कि इस काम से बचें, जो हो रहा है उसको बेहतर सही। ब्रेक के जाने बढ़ रहे हैं, हम वापस आएंगे, हमारे साथ रहिएगा। इसके साथ ही प्रोग्राम से इजाजत दीजिए, आपसे कल मुलाकात होगी। अल्लाह ने के बाद।